रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को खिताब फरमाया और मिंबर पर खड़े होकर इनके सामने अब्दुल्ला बिन अबी का मामला रखा। आपने फरमाया, ए मुसलमानों की जमात, इस शख्स के बारे में मेरी मदद कौन करेगा जिसकी अज़ियतें अब मेरी बीवी के मामले तक पहुंच गई हैं। अल्लाह की कसम, मैंने अपनी बीवी में खैर और भलाई के सिवा कुछ और नहीं देखा, और नाम भी इन लोगों ने एक ऐसे आदमी का लिया है जिसके बारे में भी मैं खैर के सिवा कुछ नहीं जानता। वो जब भी मेरे घर आया तो मेरे साथ ही आया। ये सुनते ही कबीला बनी असहल के हम रिश्ता हज़रत साद बिन मुआज़ खड़े हुए और अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, मैं आपकी मदद करूँगा। अगर वो शख्स कबीला औस का होगा तो मैं इसकी गर्दन मार दूँगा, और अगर वो हमारे कबीले का हुआ तो आपका इसके मुतालिक जो हुक्म होगा हम बजा लाएंगे। उम्मुल मोमिनीन बयान करती हैं कि इस पर कबीला खज़रज के एक सहाबी खड़े हुए। हसन की वालिदा इनकी चचाजाद बहन थी, यानी हज़रत साद बिन अबादा। वो कबीला खज़रज के सरदार थे और इससे पहले वो बड़े नेक और अच्छे आदमी थे, लेकिन आज कबीले की हमीयत इन पर गालिब आ गई। उन्होंने हज़रत साद बिन मुआज़ को मुखातिब करके कहा, आप गलत कह रहे हैं। अल्लाह की कसम, आप इसे कत्ल नहीं कर सकते और ना आपके अंदर इतनी ताकत है। अगर वो आपके कबीले का होता तो आप इसके कत्ल का नाम ना लेते। इसके बाद हज़रत असद बिन हज़ीर, जो हज़रत साद बिन मुआज़ के चचाजाद भाई थे, खड़े हुए और हज़रत साद बिन अबादा को मुखातिब करके कहा, अल्लाह की कसम, तुम झूठे हो, हम इसे ज़रूर कत्ल करेंगे। अब इसमें शुबा नहीं रहा कि तुम भी मुनाफिक हो और तुम मुनाफिकों की तरफ से मुदाफ़त कर रहे हो। इतने में औस और खज़रज अंसार के दोनों ही कबीले भड़क उठे। ऐसा मालूम होता था कि आपस में ही लड़ पड़ेंगे। इस वक्त तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंबर पर ही थे। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आगे बढ़ी, बयान करती हैं कि मैं इस पूरे दिन रोती रही, ना मेरा आंसू थमता था और ना आँख लगती थी। सुबह के वक्त मेरे वालिदैन मेरे पास आए। 2 रातें और 1 दिन मेरा रोते हुए गुजर गया था। इस पूरे अरसे में ना मेरा आंसू और ना नींद आई। मालूम होता था कि रोते रोते मेरा कलेजा फट जाएगा। अभी मेरे वालिदैन मेरे पास ही बैठे हुए थे और मैं रोए जा रही थी कि कबीले अंसार की एक खातून ने अंदर आने की इजाज़त चाही। मैंने इसे इजाज़त दे दी और वो भी मेरे साथ बैठकर रोने लगी। हम अभी इस हालत में थे कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। आपने सलाम किया और बैठ गए। जब से मुझ पर तोहमत लगाई थी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास नहीं बैठे थे। 1 माह गुजर गया था और मेरे बारे में आपको वही के ज़रिए कोई इत्तला नहीं दी गई थी। आपने कलमा शहादत पढ़ी और फिर फरमाया, अम्मा बाद, आयशा, मुझे तुम्हारे बारे में इस तरह की खबरें मिली हैं। अगर तुम वाकई इस मामले में पाक हो, साफ हो, तो अल्लाह ताला तुम्हारी बरात खुद फरमा देंगे। लेकिन अगर तुमने किसी गुनाह का कसद किया था तो अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करो और इसके हुज़ूर में तौबा करो, क्योंकि बंदा जब अपने गुनाहों का एतराफ़ कर लेता है और फिर अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह ताला इसकी तौबा कबूल फरमाता है। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बात मुकम्मल कर चुके तो मेरे आंसू इस तरह खुश्क हो गए कि एक कतरा भी महसूस नहीं होता था। मैंने पहले अपने वालिद से अर्ज़ की कि मेरी तरफ से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का जवाब दें। मेरे अब्बू ने कहा, अल्लाह की कसम, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या जवाब दूँ। फिर मैं अपनी अम्मी की तरफ मतवज्जा हुई और अर्ज़ किया, तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का जवाब दो। अम्मी भी यही बात कही कि अल्लाह की कसम, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं आपको क्या जवाब दूँ। चनाचा मैंने खुद ही जवाब दिया। हालांकि मैं बहुत कम उम्र लड़की थी और कुरान भी मैंने ज़्यादा नहीं पढ़ा था कि अल्लाह की कसम, मैं जानती हूँ कि आप लोगों ने मेरे बारे में इस तरह की अफवाहों पे कान धरा और बात आप लोगों के दिलों में उतर गई। आप लोगों ने तस्दीक भी कर दी। ऐसी सूरत में अगर मैं ये कहूँ कि मैं इस तोहमत से पाक हूँ तो आप लोगों को मेरी सफाई और पाकीज़गी पर यकीन नहीं होगा। अलबत्ता अगर मैं अपने ना करदा गुनाह का एतराफ़ कर लूँ तो अल्लाह खूब जानता है कि मैं इससे बरी हूँ, तो आप लोग इसकी तस्दीक करने लग जाएंगे। अल्लाह की कसम, मेरी और आप लोगों की मिसाल हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की वालिद जैसी है, जब उन्होंने कहा था, फ़सब्रुन जमीलुन वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून, सब्र ही करना बेहतर है
جو کچھ تم کہہ رہے ہو اس میں اللہ ہی کی مدد درکار ہے۔ سیدہ عائشہ آگے بیان کرتی ہیں کہ یہ کہہ کر میں نے اپنا رخ دوسری طرف پھیر لیا اور اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ اللہ خوب جانتا تھا کہ میں اس معاملے میں قطعاً بری تھی اور وہ خود میری برات ظاہر کرے گا کیونکہ میں واقعی بری تھی، لیکن اللہ کی قسم مجھے اس کا کوئی وہم و گمان بھی نہ تھا کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں وحی کے ذریعے میری برات نازل فرمائے گا جس کی تلاوت کی جائے گی، کیونکہ میں اپنے آپ کو اس سے بہت کمتر سمجھتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے معاملے میں خود کوئی کلام فرمائے۔ البتہ مجھے اتنی سی امید ضرور تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک خواب دیکھیں گے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ میری برات کر دے گا، لیکن اللہ کی قسم ابھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مجلس سے اٹھے بھی نہیں تھے اور نہ ہی کوئی گھر کا آدمی وہاں سے اٹھا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہونی شروع ہوئی اور آپ پر وہی کیفیت طاری ہو گئی جو وحی کی شدت میں طاری ہوتی تھی۔ موتیوں کی مانند پسینے کے قطرے آپ کے چہرے انوار سے گزرنے لگے، حالانکہ سردی کا موسم تھا۔ یہ اس وحی کی وجہ سے تھا جو آپ پر نازل ہو رہی تھی۔ جب آپ کی وہ کیفیت ختم ہوئی تو آپ مسکرانے لگے۔ سب سے پہلے کلمہ جو آپ کی زبان مبارک سے نکلا وہ یہ تھا، یا عائشہ تو ام اللہ فقط برات، عائشہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری برات نازل فرما دی۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، اس پر میری والدہ مجھ سے کہنے لگی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھڑی ہو جاؤ اور ان کے سر کا بوسہ دو۔ میں نے کہا اللہ کی قسم میں ان کے سامنے نہیں کھڑی ہوں گی، میں اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی حمد و ثنا نہیں کروں گی، اسی کا شکریہ ادا کروں گی کیونکہ اسی نے میری برات نازل فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ان الذین جاؤوا بإفک، جو لوگ صفوہ تراشی میں شریک ہوئے ہیں۔ 10 آیات اس سلسلے میں نازل ہوئی۔ اس وقت حضرت ابو بکر جو مستہ بن اساسہ کے اخراجات، قرابت اور محتاجی کی وجہ سے خود اٹھاتے تھے، نے کہا اللہ کی قسم مستہ نے جو سیدہ عائشہ صدیقہ کے متعلق اس طرح کی تہمت تراشی میں حصہ لیا ہے، میں اب اس پر 1 روپیہ خرچ نہیں کروں گا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ، یعنی اے فضل اور اہل ہمت قسم نہ کھائیں، سے غفور الرحیم تک، کیونکہ مستہ یا دوسرے مسلمانوں کی اس میں شرکت محض غلط فہمی کی بنا پر تھی۔ چنانچہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کی قسم اب اس وظیفے کو میں کبھی بند نہیں کروں۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میرے معاملے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ام المومنین زینب بنت حجج سے بھی مشورہ کیا تھا۔ آپ نے پوچھا تھا کہ عائشہ کے بارے میں تمہیں کیا معلومات ہیں، یا تم نے اس میں کوئی ایسی بات دیکھی ہے جو قابل شبہ ہو؟ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اے رسول اللہ، میں نے اپنی آنکھوں اور کانوں کو محفوظ رکھا ہے، ان کی طرف خلاف واقعہ نسبت کروں، اللہ کی قسم میں عائشہ کے متعلق خیر کے سوا کچھ نہیں دیکھتی۔ سیدہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی تمام ازواج مطہرات میں میرے مقابل کی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے تقوی اور پاک بازی کی وجہ سے انہیں محفوظ رکھا۔ البتہ ان کی بہن حمنہ نے غلط رستہ اختیار کیا اور ہلاک ہونے والوں کے ساتھ وہ بھی ہلاک ہوئی تھی۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کی قسم جن صحابی کے ساتھ یہ تہمت لگائی گئی وہ یہ تہمت سن کر کہتے سبحان اللہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں نے آج تک کسی بھی عورت کا پردہ نہیں کھولا۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ کا بیان ہے کہ پھر اس واقعے کے بعد وہ اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے۔ امید کرتی ہوں آج کا یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے جڑے ہوئے قصے، اسی طرح کے مزید قصے سننے کے لیے میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہمارے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کی اسکرین پر ہو۔ جزاک اللہ خیر۔